जो चीज़ मुझे पसंद आ जाए वो मेरी होती है। तुम भी पसंद आ गई हो मुझे। वो मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखने वाली गरीब लड़की थी, जिसकी दोस्ती यूनिवर्सिटी की सबसे अमीर लड़की माया से हुई थी। वो माया के घर इसकी बर्थडे पार्टी में गई थी। माया ने इसे ड्रेस चेंज करने के लिए दिया था, पर वो गलती से माया की जगह उसके बड़े भाई शाहरून कादोनी के कमरे में चली गई थी, जिसके कमरे में किसी को जाने की इजाज़त नहीं थी। वो अंडरवर्ल्ड का बादशाह माफिया किंग था। कपड़े चेंज करते वो यूं ही वॉशरूम से बाहर निकलने लगी। शाहरून को देख डर कर वॉशरूम का दरवाज़ा वापस बंद करने लगी थी, पर इससे पहले शाहरून ने गुस्से से दरवाज़ा खोल कर इस पर निगाह पड़ते ही 20 साला मारवी गरीब घराने में बड़ी हुई थी, जहां उसके अलावा और दो बहनें भी थीं। इसने शुरू से ही खुद की ख्वाहिशात का गला घूंटा था। इसके अब्बा तो इसे यूनिवर्सिटी भी जाने नहीं देना चाहते थे, मगर अपनी ज़िद्दी तबीयत की वजह से इसने अपने अब्बा को मनाकर ही दम लिया था। आज इसका यूनिवर्सिटी में पहला दिन था। वो सादे से लिबास के ऊपर चादर ओढ़े गई थी, मगर वहाँ लड़कियों को नित नए कपड़ों में मलबूस देख वो कम्प्लेक्सिटी का शिकार होने लगी थी और बार बार अपनी चादर खींचकर दुरुस्त करती रही थी। जैसे ही वो क्लास में दाखिल हुई तो लड़कियों ने उसे ऊपर से नीचे तक देखते मुंह बनाया था। अलबत्ता लड़कों का रवैया कुछ मुख्तलिफ था, क्योंकि बेशक वो सादा थी मगर दिखने में इंतहा की हसीन थी। ऊपर से इसकी मासूमियत ने तो चार चांद लगा दिए थे। जैसे ही वो किसी भी लड़की के पास बैठने लगती वो बार बार अपना बैग रख देती। साथ वाली चेयर पढ़ के ये बुक है, इनका ये जालमाना सलूक देख उसकी आंखें निम हुई थी। दूसरी तरफ जैसे ही एक पैंट शर्ट में मलबूस लड़की कंधे तक आते गोल्डन बालों वाली हाथों में बैंड्स पहने इसके पास से गुजर रहकर आगे आई, तो इसके बरक्स लोग इसे बढ़ चढ़ कर पास बैठने की ऑफर करने लगे थे। करते भी क्यों ना, क्योंकि वो माया कादूनी थी। मशहूर बिजनेस नायकोन की बेटी, कौन नहीं जानता था इसे। माया बैठने की जगह तलाश कर रही थी कि लड़कों और लड़कियों का चापलूसोना रवैया देख उसने मुंह बनाया। दूसरी दूसरी तरफ उसने मारवी को बैठने और जगह तलाशने की तगदू करते दिलचस्पी से देखा था। तुम यहाँ नहीं बैठ सकती समझी, कहीं पीछे जाकर बैठो अपनी मिडिल क्लास लड़कियों के दरमियान। मायरा नामी लड़की, जो खुद भी अमीर बाप की बेटी थी, गरूर से इसका बैग नीचे फेंकती बोली, तो उसके आंसू पलकों की बाट तोड़कर बस बाहर को आने को थे, जब वो थक हार कर पीछे जा बैठी थी। तुम बैठो ना मेरे साथ माया, अच्छी दोस्ती हो जाएगी हमारे बीच। वो बाल लहराती बोली, जैसे उसको तो वह इनकार कर ही ना पाएगी। वैसे भी माया की गुड बुक्स में रहना उसके लिए फ़ायदेमंद हो सकता था। और फिर इसका भाई शाहरून कारून कादूनी पर तो दुनिया की सभी लड़कियां मरती थी। क्या पता ये लड़की इसे पसंद करके इसे भाभी ही बना ले। मगर इसकी खुशफहमियों पर हर ओस पर तब पड़ी जब माया नखुवत से बोली, यू आर नॉट माई टाइप। वो बबल चबाते पीछे जाकर एन मारवी के पास पटक करके बैठी कि वो हड़बड़ा सी गई। हैरत जो थी कि इतने अमीर बाप की बेटी इसके पास कैसे बैठ गई, जिसे कोई अपने पास बिठा नहीं रहा था। हाय, माई नेम इज़ माया एंड योर्स। माया इसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते बोली, जिसे इसने फटी आंखों से देखा। हाय, आई एम मारवी। वो हिचकिचाती हुई बोली, क्यूट जस्ट लाइक यू। वो इसको दिलचस्पी नज़रों से देखकर बोली। जल्द ही लेक्चर स्टार्ट हो गया था। लेक्चर ऑफ होते ही माया खड़े होती बोली, चलो कंटीन चलते हैं। इस लेक्चर ने तो दिमाग पका डाला। वो कहने के साथ इसे खींच कर कंटीन ले जा चुकी थी। एक छोटा बच्चा आकर जल्द ही उसका ऑर्डर ले गया था, जो उसने अपने लिए बर्गर और फ्राइज मंगवाए थे, वही मारवी के लिए भी मंगवाए थे। आपने दो दो चीज़ें क्यों मंगवाई, इतना खाती हैं आप? वो आंखें बड़ी बड़ी किए बोली, जिस पर माया का कहका गूंजा था और वो इसकी मासूमियत को देखकर रह गई थी। क्या तुम्हें मैं डायनासोर लगती हूँ कि इतना कुछ खा जाऊंगी? ऑफ कोर्स तुम्हारे लिए ऑर्डर की है। और इसकी बात पर उसे देखकर रह गई कि अभी तो इनकी दोस्ती भी नहीं हुई थी, तो वो इसके सर इतना एहसान क्यों कर रही थी? मगर क्यों? वो अचंभे से पूछ रही थी। क्योंकि तुम मेरी दोस्त हो और अपनी दोस्त के लिए इतना तो कर सकती हूँ मैं। वो कंधे झुकाती बोली, लेकिन हमारी दोस्ती कब हुई? वो खुशी और इश्तियाक भरी हैरत से बोली थी, क्योंकि मतलब परस्त दुनिया में एक ही यही लड़की इसे दोस्त बनाना चाहती थी खुद से, वरना बाकी तो इसे मुंह भी नहीं लगा रही थी। अभी ही तो हुई है। वो इसको साथ जोड़ते हुए बोली, जब वो दोनों ही हंस दिए थे। एक बात पूछूं आपसे? वो हिचकिचाते हुए बोली, जिस पर माया ने बर्गर की एक बड़ी सी बाइट लेते हुए इसे देखा था।
جو اب طلب نگاہوں سے کلاس میں اتنی لڑکیاں تھیں، لیکن آپ نے مجھ سے ہی دوستی کیوں کی؟ میں تو آپ جیسے لوگوں کے سٹینڈرڈ کے برابر بھی نہیں ہوں، ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہوں، اور میرے پاس تو آپ کو بدلے میں دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ پھر بھی آپ نے مجھے ہی کیوں چنا دوستی کے لیے؟ اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ مایا اس کو کیوں دوست بنانا چاہتی ہے، جبکہ اس نے کئی ہائی لیول کی لڑکیاں کلاس میں موجود تھی، جس پر وہ برگر رکھتے ہوئے گہرا سانس بھرتے اس کو پیار بری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، کیونکہ وہ تمہاری طرح معصوم اور سادہ نہیں ہے، تم مخلص ہو لیکن وہ چائنا کا مال ہیں۔ وہ نخوت بھرے لہجے میں جس پر وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی، یہی بات تم میں مجھے پسند ہے، یہ پیور ہنسی تمہاری۔ وہ اس کی گال پر چٹکی بھرتے بولی تھی، جس پر اس کے گال شرم سے سرخ ہوئے تھے، اور ایک بار پھر کینٹین میں مایا کا قہقہ گونجا تھا، جسے دو حسد بھری نظروں نے قہر سے دیکھا تھا۔ آہستہ آہستہ مایا اور ماروی کی دوستی گہری ہوتی چلی جا رہی تھی، چاہے چھوٹی سی چھوٹی بات بھی کیوں نہ ہو، وہ دونوں ایک دوسرے سے ضرور شیئر کرتی تھی۔ مایا کی باتوں میں زیادہ تر اس کے بڑے بھائی شاہرون قادونی کا ہی ذکر رہتا تھا، جس کی وجہ سے تو اب ماروی کو بھی اسے ملنے کا تجسس ہونے لگا تھا، مگر جیسے وہ بتاتی تھی کہ وہ کتنا سخت ہے اور کیسی کیسی سزائیں دیتا ہے، تو اس کی روح بھی کانپ جاتی تھی، یہ اور جو ملنے کی خواہش رکھتی تھی وہ مر جاتی۔ ایک ہفتے ہونے کو آیا تھا اور مایا نے ماروی کا سر کھایا ہوا تھا، یہ کہہ کے کہ اس کی برتھ ڈے ہے اور ماروی کو لازمی اس کی برتھ ڈے میں آنا ہے، کیونکہ یہاں اس کی وہ اکلوتی بیسٹ فرینڈ تھی۔ دوست اور بھی تھے مگر بیسٹ فرینڈ تو وہی تھی نا، اس لیے وہ اس کو لازمی بلوانا چاہتی تھی۔ آج بھی وہ اس کے ترلے ڈال رہی تھی، مگر وہ ایک ہی بات کہہ رہی تھی کہ اس کو اس کے بابا اجازت نہیں دیں گے، جس پر مایا نے کہا تھا، تمہارے ابا سے تو میں چٹکیوں میں اجازت لے لوں گی، تم اپنی بات کرو، مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ تم ہی میری برتھ ڈے پر نہیں آنا چاہتی۔ وہ اداس سا چہرہ بنائے ہوئے بولی تھی، جس پر ماروی کو تکلیف ہوئی تھی۔ اس نے اور فوراً نفی میں سر ہلایا تھا، ایسی بات نہیں ہے مایا، حقیقت یہی ہے کہ ابا نہیں مانیں گے، میں ان سے تو بارہا بات کر چکی ہوں، مگر وہ نہیں مانتے تو پھر وہ تمہاری بات کیسے مانیں گے؟ وہ بے چارگی سے بولی، جس پر مایا نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ آج وہ اس کے گھر جائے گی اور اس کے ابا سے اجازت لے گی، اسی لیے آج مایا اپنی گاڑی میں اس کو اس کے گھر چھوڑنے گئی تھی اور ساتھ میں اجازت لینے گئی تھی۔ جیسے ہی وہ اندر آئے تو اس کے اماں ابا اس پیاری سی لڑکی کو، جو کہ ایک گاڑی سے نکلی تھی، دیکھ کے حیران رہ گئے تھے۔ جیسے ہی وہ اندر آئیں، ماروی نے فوراً اس کا تعارف کروایا تھا اپنے ماں باپ سے۔ اماں ابا، یہ میری بیسٹ فرینڈ ہے مایا، اس نے میرا بہت ساتھ دیا ہے جب سے میں یونیورسٹی جا رہی ہوں، یہی ایک لڑکی ہے جو میرے ساتھ ہر وقت سائے کی طرح رہتی ہے، ورنہ دوسری لڑکیاں تو مجھے کلاس سے نکالنے کے چکروں میں تھی اور بہت اذیت دیتی تھی، صرف مایا کی وجہ سے میں آج تک بچی رہی۔ وہ ایک ہی سانس میں بولی تھی، جس پر مایا نے کس کر اسے ٹھوکا دیا، جو اسے فرشتہ صفت بنا کے پیش کر رہی تھی، مگر وہ بھی کیا کرتی، سچ ہی تو کہہ رہی تھی وہ۔ اس کے اماں ابا بھی تشکر بڑی نظروں سے اس کو دیکھنے لگے تھے اور اس کے سر پہ پیار دیا تھا۔ اس کی اماں فوراً کچن میں کچھ لینے چلی گئی تھی، جبکہ ابا جو باہر جانے لگے تھے، مایا کے روکنے پر ان دونوں کے پاس بیٹھ گئے تھے۔ انکل، مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، مایا ہاتھ مسلتے ہوئے بولی، جس پر ماروی کے باپ نے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ ہاں جی بولو بیٹا، میں سن رہا ہوں، اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی کشمکش کو سمجھنے کے لیے بولے تھے۔ انکل، پرسوں میری برتھ ڈے ہے اور میں چاہتی ہوں کہ ماروی جو میری بیسٹ فرینڈ ہے وہ میرے ساتھ میری برتھ ڈے پر ضرور ہو، مگر وہ کہہ رہی تھی کہ آپ اسے آنے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں، ایسا کیوں ہے انکل؟ کیا آپ کو مجھ پر بھروسہ نہیں ہے؟ وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی، جس پر وہ بے بسی سے بولے تھے، بیٹا تمہیں پتہ تو ہے آج کل زمانہ کتنا خراب ہے، میں رات کو کیسے اپنی بیٹی کو باہر بھیج دوں؟ وہ اس کو زمانے کی تلخ حقیقت کا حوالہ دیتے ہوئے بولے تھے، جس پر وہ فوراً سے بولی، انکل آپ مجھ پر مل چکی ہیں، آپ مجھ سے مل چکے ہیں نا، آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ میں کیسی ہوں۔ میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں خود ماروی کو اپنی گاڑی میں گھر چھوڑ کر جاؤں گی، اس کی رسپانسبلٹی میں لیتی ہوں، آپ کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ایک دم منت بھرے لہجے میں بولی تھی تو وہ کشمکش کا شکار ہوتے ہوئے اسے انکار بھی نہیں کر پا رہے تھے۔ ایک واحد ہی تو ان کی بیٹی کی دوستی، اگر اس کو بھی وہ انکار کر دیتے تو ایسا کیسے چلتا؟ کچھ دیر منانے کے بعد آخرکار ماروی کے ابا مان ہی گئے تھے، جس پہ وہ دونوں خوشی سے چیخ اٹھی تھی۔ وہ دونوں کے سر پر پیار دیتے باہر جا چکے تھے، جبکہ وہ ایک دوسرے کے گلے لگ گئی تھی۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے بریانی بنائی ہے، کیا تم میرے ہاتھوں کی بریانی کھاؤ گی؟ میں بے شک تمہارے 5 اسٹار ہوٹل کے کھانے کی طرح تو نہیں ہے، لیکن مجھے امید ہے شاید تمہیں پسند آئے، وہ اس کے طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ امید سے بولی تو مایا نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔
हाँ हाँ, क्यों नहीं, कोई चीज़ तुम बनाओ और मैं ना खाऊं, ऐसा कैसे हो सकता है। इसकी बात सुनते ही खुशी से वो इसके लिए बिरयानी प्लेट में डालकर ले आई, जो माया ने बहुत शौक से खाई थी। एक प्लेट से तकरीबन ज़्यादा ही खा खा चुकी थी और अब उसके घर जाने का वक्त आ गया था। अगले दिन वो सुबह जब यूनिवर्सिटी में आए तो मारवी ने इसके गले लाकर इसका बर्थडे डे विश किया था, जिस पे वो बहुत खुश हुई थी। आ रही हो ना तुम आज सालगिरह पर, वो इसको देखते हुए बोली थी, जिस पर वो हंसी थी। हाँ हाँ बाबा, आ रही हूँ। एक हफ्ते से तुमने मेरा दिमाग ख़राब किया हुआ है, तो क्या आप भी नहीं आऊँगी। आज वो दोनों जल्दी ही घर चली गई थी, जबकि माया ने अपनी पूरी क्लास को इनवाइट किया था अपनी बर्थडे पार्टी पर। शाम को मेहमान आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो गए थे, जबकि आज तो मायरा भी सुर्ख रंग की शर्ट मैक्सी में वहाँ मौजूद थी, जिसने इसके बदन को बिल्कुल बीचा हुआ था। सारे एक दफ़ा मुड़ कर तो इसे लाजमी देख रहे थे, जिस पर इसे अपने हुस्न पर तफाखुर होने लगा था। वो टहल टहल कर फिर रही थी। इसे उम्मीद थी कि आज इसका किसी न किसी तरह शाहरुन कारूनी से सामना हो ही जाएगा और वो इसको अपनी जुल्फ़ों के जाल में फंसा ही लेगी। इस हद तक वो खुश आइंदा थी जब इसने बाहर से अंदर आती मारवी को देखा था, जो नहायत सादा से लिबास में मलबूस थी और वो अंदर की जानिब आ रही थी। हाथ में शायद कोई गिफ्ट थामा रखा था और आंखों में तहकीर लिए इसकी जानिब बढ़ी थी। ऐसा कैसे हो सकता था कि वो इसका मजाक न उड़ाए। वो अपने आप को समझी क्या थी। आखिर मिडिल क्लास फैमिली से होकर उसकी यहाँ आने की जुर्रत भी कैसे हुई थी। उसको अच्छी तरह सबक सिखाने के लिए इसकी तरफ बढ़ी थी। तुम्हारी जुर्रत भी कैसे हुई यहाँ इतनी शानदार पार्टी में आने की। क्या तुमने अपनी पूरी ज़िंदगी में ऐसा घर भी देखा है जहाँ तुम मुँह उठाकर चली आ रही हो। अभी उसने अंदर ही कदम रखा था कि एकदम से माहिरा इसके सामने आती चली उठी थी, जहाँ सब मेहमानों का मरकज़ एकदम वही बन गए थे। सब दिलचस्पी से इन दोनों को देखने लगे थे, जो एक दूसरे को आने सामने के खड़ी थी। ये तुम क्या कर रही हो मायरा, रास्ते से हटो, मुझे अंदर जाने दो। फिर इसके साइड से निगलने लगी थी। बगैर किसी लड़ाई झगड़े के वो आज माया का दिन खराब नहीं करना चाहती थी, लेकिन शायद मायरा इस किस्म के मूड में न थी और इसको तो लड़ना था और इसको यहाँ से बाहर निकालना था। ऐसा कैसे हो सकता था कि वो अपनी इसनी इतनी हद तक बर्दाश्त कर लेती। इसलिए उसको बाजू से पकड़ते हुए दोबारा दोबारा बाहर पटका था। खबरदार, जो तुमने इस घर के अंदर कदम रखा, तुम जैसे लोगों की औकात नहीं है इस बड़े घर में आने की, समझी। तुम यहाँ से निकल जाओ। कौन हो तुम यहाँ आने वाली, अपने कपड़े देखे हैं। वो एकदम इसके कपड़ों पर तंज करती हुई कहका लगाती हुई बोली थी, जिस पर सभी लोग इसको देखकर हंसने लगे थे। इस कदर तौहीन पर इसकी आंखें नीम हुई थी और आंसू गालों पर फैल गए थे। इसका दिल क्या यहाँ से भाग जाए, मगर अपनी दोस्त का क्या करती, जिसने इसको इतनी मेहनतें करके बुलाया था और वो कब से इसकी राह देख रही थी और मायरा थी कि इसको अंदर जाने ना दे रही थी, इसके रास्ते में रुकावट बनकर खड़ी थी। वो एकदम फिर उठी थी और अपने अंदर हिम्मत जमा करती वो वाली थी। मेरे रास्ते से हट जाओ मायरा, मुझे यहाँ माया ने बुलाया है और मैं इसे मिलने बगैर तो बिल्कुल भी नहीं जाऊंगी। वो एकदम पता नहीं कैसे इतनी हिम्मत से बोली थी कि मायरा को इसकी जुबान चढ़ाने पर शदीद तैश आया। इससे पहले कि वो इसके मुंह पर रख कर थप्पड़ मारती, किसी ने बीच में ही इसका हाथ थाम लिया था। मगर साथ वाले को देखते इसके चेहरे का रंग फक हुआ था, क्योंकि वहाँ माया मौजूद थी, जो इसे कहर बरसाती नज़रों से देख रही थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेस्टी पर हाथ उठाने की। ये हाथ जड़ से उखाड़ कर फेंक दूंगी। इसका हाथ इतनी ज़ोर से मरोड़ कर बोली कि माहिरा की एकदम चीखें बुलंद हुई थी। साथ ही रख कर थप्पड़ उसने माहिरा के मुंह पर मारा था, जिससे वो लड़खड़ा कर खुद भी नीचे गिरी थी, जैसे थोड़ी देर पहले इसने मारवी को नीचे फेंका था। सारे ये तमाशा हैरत से देख रहे थे। तो क्या वो सादा सी लड़की वाकई माया कादूनी की दोस्त थी। फिर तो इससे बचकर रहना चाहिए था और ना ही इसको तंग करना चाहिए था। सारे एक दूसरे को देखते हुए माना खेज नज़रों से इसके बारे में बातें करने लगे थे, जब माया ने इसको फौरन से अपनी बाहों में थामा था। क्या तुम ठीक हो मारवी, उसकी तरफ देखते हुए परेशान नज़रों से बोली थी, जिस पर वो मुश्किल से ही सही सुर्ख बहती आंखों से इस बात पर सर हिला गई थी। चलो मेरे साथ। वो इसको अपने साथ अंदर ले आई थी और इसको पानी पिलाते हुए शांत कर रही थी। क्या तुम ठीक हो। वो उसकी बात पर मुस्कुरा कर रह गई थी। कितनी फिक्र थी इसको उसकी दोस्त की, मगर इसका यहाँ रुकने का बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था। ये सब लोग तो हैं ही डबल स्टैंडर्ड, सब सिर्फ कपड़ों से लोगों को जज करते हैं, मगर इनकी बोलती तो आज मैं अच्छी खासी बंद करके ही रहूंगी। और वो इनको देखते हुए मानाखेज नज़र से बोली, जिस पर नासमझी से मारवी ने इसे देखा था। तुम कहना क्या चाहती हो। कुछ नहीं, बस ये पकड़ो, मैं तुम्हारे लिए ड्रेस लेकर आई हूँ और जाओ ऊपर मेरे कमरे में जाकर चेंज कर लो।
لیفٹ سائڈ پر تھرڈ روم میں، مگر میں ایسے ہی ٹھیک ہوں، وہ ممنائی جس پر اس نے آنکھیں دکھائی تھی، اور اس کی بات کو سنتے ہوئے وہ اس کے ہاتھ سے ڈریس تھامتی اوپر جا چکی تھی۔ اوپر جاتے ہوئے لیفٹ سائڈ پر تھرڈ روم ڈھونڈنے لگی تھی، لیکن اس نے یہ تو بتایا ہی نہیں تھا کہ آمنے والا روم تھا یا سامنے والا، کیونکہ اس کوریڈور کے دونوں سائڈ پر کمرے تھے۔ وہ اللہ کا نام لیتی کمرے میں گھس چکی تھی۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوئی تھی تو اسے اے سی کی ٹھنڈک نے اس کے جسم کو سکون میسر کیا تھا۔ وہ جرجری لیتے ہوئے اس کمرے کو اشتیاق والی نظروں سے دیکھنے لگی تھی، جس کا گرے اور وائٹ کلر اس کمرے میں رہنے والے کی نفاست کے بارے میں منہ بولتا ثبوت تھا۔ کیا مایا اپنا کمرہ اتنا صاف ستھرا رکھتی ہے؟ اس کو کیا گرے وائٹ کلر اتنا پسند ہے؟ وہ ایک دم سوچ کر رہ گئی، کیونکہ حال ہی میں مایا نے اس کو بتایا تھا کہ اس کو ڈارک کلر زیادہ پسند نہیں ہے، بلکہ لائٹ کلر زیادہ پسند ہیں۔ وہ انہی سوچوں میں تھی جب واش روم رخ کرتی ہوئی اندر چلی گئی۔ واش روم بھی نئے طرز کا بنا ہوا تھا، جس میں ہر آسائش موجود تھی۔ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے اندر کے منظر دیکھنے لگی، اور پھر اپنی حیرت پہ قابو پاتے فوراً اس ڈریس کو کھولا تھا جو مایا نے اسے پہننے کے لیے دیا تھا۔ وہ ایک سفید رنگ کی نہایت خوبصورت میکسی تھی، جس کے بازو کندھے کے نیچے سے شروع ہوتے تھے اور کوہنیوں تک ختم ہو جاتے تھے، جبکہ اس کے پچھلے سائڈ پر زپ لگی ہوئی تھی، جس سے اس کی پیچھے سے گردن صاف نمایاں ہونے والے تھے۔ وہ تو حیرت سے ڈریس کو ہی دیکھ رہی تھی کہ وہ ایسی ڈریس کیسے پہنے گی۔ ایسے کپڑے تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھے تھے۔ وہ بے شک بے حد پیارے تھے، مگر وہ ان کو کیری کیسے کرتی؟ وہ سوچ کر رہ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ منہ دھونے کے لیے شاور آن کرتی، اس کا ہاتھ غلط بٹن پر لگ چکا تھا اور اس کے سارے کپڑے گیلے ہو چکے تھے۔ اب تو اس کے پاس کوئی چارہ بھی نہ تھا، اس کو یہی ڈریس پہننا پڑنا تھا۔ جیسے ہی اس نے وہ ڈریس پہنا اور اپنے آپ کو واش روم کے لگے آئینے میں دیکھا تو وہ حیرت سے دنگ رہ گئی تھی۔ کیا وہ اس حد تک بھی حسین لگ سکتی تھی؟ اس نے کبھی زندگی میں بھی نہیں سوچا تھا، مگر یہ سوچ ہی اس کے چہرے کو شرم سے سرخ کر گئی تھی کہ وہ یہ پہن کے باہر جائے گی۔ اس نے جیسے ہی باہر قدم رکھنا چاہا، اس کی ہمت نہ پڑی۔ ایک گہرا سانس بھر کے اس نے خود کو تیار کیا اور واش روم کا دروازہ کھولا۔ جب آگے ایک اجنبی شخص کو دیکھتے اور اپنے حلیے کو دیکھتے اس نے چیخ مارتے فوراً دروازہ بند کرنا چاہا تھا، جیسے سامنے موجود شاہرون قادونی دھکا دے کر کھول چکا تھا، جس پر اس کی آنکھوں میں خوف جگمگانے لگا تھا۔ شاہرون ایک مافیا مین تھا، انڈر ورلڈ کا، جو کہ نہایت شفاق مشہور تھا۔ اس کو اپنی چیزوں میں کسی کی بھی مداخلت پسند نہیں تھی، اور جھوٹی چیزیں تو وہ قطعاً استعمال کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ اس لیے نہ ہی اس کے کمرے میں کوئی آتا تھا، نہ ہی اس کے کمرے میں کسی کو آنے کی اجازت تھی، سوائے مایا کے۔ مگر آج جیسے ہی اس نے ایک ویٹر سے سنا تھا کہ کسی کو اس نے اپنے کمرے میں جاتے دیکھا ہے، تو غصے سے اس کی شریانیں پھٹنے لگی تھی۔ اس کا پکا ارادہ تھا کہ اندر جو بھی ہے اس کی جان اپنے ہاتھوں سے لیتا، کیونکہ وہ کسی کو بھی معاف کرنے کا عادی نہ تھا، اور کسی نے اس کی ریاست میں قدم رکھ کر خود کو موت کے منہ میں دھکیلا تھا۔ فوراً تیزی سے اپنے کمرے میں آتے اس نے چاروں اطراف کا جائزہ لیا تھا کہ کوئی حساس مواد کسی نے چھیڑنے کی کوئی کوشش تو نہیں کی، مگر ویٹر کی بات یاد آتے ہی کہ وہ کوئی لڑکی تھی، اس کا غصہ اور سر چڑھ کر بولنے لگا تھا، کیونکہ ایسی بہت سی لڑکیاں تھیں جو اس کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کرتی تھیں اور اسے رجانے کی کوشش کرتی تھیں۔ اس لیے وہ ایسی لڑکیوں سے کوسوں دور ہی رہتا تھا، بلکہ اس کو کسی لڑکی ذات پر اعتبار نہیں تھا جو صرف اس کی دولت کو پسند کرتی تھی۔ آج کل کوئی بھی مخلص معلوم نہیں ہوتا تھا، اس لیے اس نے سبھی لوگوں سے کنارہ کر لیا تھا، اور مایا کو بھی یہی ہدایت دی تھی یونیورسٹی جاتے ہوئے کہ وہ کسی سے دوستی نہیں کرے گی۔ مگر مایا نے اس کو بتایا تھا کہ وہ ایک ہی بہت مخلص لڑکی کو اپنی دوست بنا چکی ہے، جس پر شاہرون قادوانی کو اچھا خاصا پتہ تھا، مگر کیا کرتا، اس کی بہن کی ضد کے آگے وہ بھی مجبور تھا۔ مگر اس کو بھی ملنے کا تجسس تھا کہ آخر کون سی لڑکی تھی جس نے مایا جیسی اڑین لڑکی کو زیر کر لیا تھا، مگر ابھی تو اس وقت وہ واش روم میں موجود لڑکی کو قتل کرنا چاہتا تھا، جو بغیر اس کی اجازت کے اس کے واش روم میں موجود تھی، ضرور اس کو اپنی طرف مائل کرنے آئی تھی۔ یہ سوچ آتے ہی اس کا غصے سے چہرہ سرخ پڑ گیا تھا، اور وہ ایک ایک پل گن رہا تھا کہ کب وہ باہر آئے گی اور وہ اس لڑکی کا کام تمام کرے۔ جیسے ہی واش روم کا دروازہ کھلا تھا، سامنے موجود لڑکی کو دیکھ کر اس کے اعصاب شل ہوئے تھے۔ وہ جو غصے سے اس پر داڑنے کا ارادہ رکھتا تھا، اس معصوم پری کو دیکھتے جیسے اس کی دنیا ہل گئی تھی، مگر اگلے ہی لمحے وہ لڑکی چیخ مارتے دروازہ بند کرنے لگی تھی، جب وہ بیچ میں ٹانگ اٹکاتا دروازے کو ایک زوردار دھکا مارتے دوبارہ کھول چکا تھا۔ وہ لڑکی خوف سے پیچھے ہونے لگی تھی، اس کی آنکھوں میں خوف دیکھ کر نہ جانے
उसे क्यों अच्छा लगा था। वो आहिस्ता आहिस्ता अपने कदम पीछे ले रही थी, जबकि वो एक एक बारी कदम उसकी जानिब उठाकर उसके करीब तरीन आ गया था कि उसकी कमर दीवार से जा लगी थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो लड़की? तुम्हें यहाँ आने की इजाज़त किसने दी? इसका लहजा सिरसराता हुआ था, जो कि मारवी के अंग अंग को जलाकर राह कर गया था। वो बुरी तरह खौफज़दा हो चुकी थी उस शख़्स से। मैं वो तो यहाँ ड्रेस चेंज करने आई थी। माया ने मुझे अपने कमरे में भेजा था। वो लेफ्ट साइड पर, वो थर्ड रूम में। वो एकदम हल्काते हुए बोली थी, तो उसको अच्छी तरह अंदाज़ा हो चुका था कि माया ऊपर किसी को भेजने की गलती नहीं कर सकती थी। यकीनन अगर इसने इसको अपने कमरे में भेजा था, तो वो उसकी बेस्ट फ्रेंड ही थी, जिसका वो ज़िक्र किया करती थी। उसने एक ऊपर से नीचे तक नज़र उस पर डालते हुए उसको गहरी नज़रों से देखा था, जैसे देखना चाह रहा था कि उसमें क्या ख़ास बात है, जो अपनी बहन के बाद उसको भी अंदर तक हिला के रह गई थी। उसने गौर से इसको देखा और उसके करीब आने लगा। जैसे ही वो इसके नरम रस से भरे लबों पर झुकने लगा था, वो एकदम उसको पीछे धकेल गई थी। प्लीज़ मुझे यहाँ से जाने दें, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। आइंदा मैं कभी भी यहाँ नहीं आऊँगी। वो उसके आगे हाथ जोड़ते हुए बुरी तरह रोते हुए बोली थी, जिस पर वो अच्छा खासा शॉक हुआ था। उस शख्स की कुर्बत के लिए हर लड़की मरती थी, और ये थी कि जिसे वो अपने कुर्बत से आशना करवाना चाह रहा था, और वो उस पर एक निगाह डालना भी ज़रूरी नहीं समझ रही थी। ये बात उसे बुरी तरह खुली थी, जबकि इसके नज़र-अंदाज पर वो इसकी थोड़ी को दबोचते हुए इसका चेहरा अपने सामने कर गया था, और उसके बहते हुए आंसुओं पर अपने लब रखे थे, जिसने मार्वी को बुरी तरह साबित कर दिया था। इसका सांस भी आना बंद हो चुका था, जिसे वो अच्छी तरह महसूस कर चुका था। अगले ही लम्हे वो इसके लबों पर झुका था और उसके अंदर अपनी सांसें मुंतकिल करने लगा था। जब मार्वी होश में आती, एकदम उसको धक्का देती बाहर भागी थी। इसका जिस्म बुरी तरह कांप रहा था। इंटरसेटिंग, वो अपने लबों पर जुबान फेरते बोला, क्या हुआ मार्वी? तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? सब ठीक तो है ना? माया, जो उसको खूबसूरती से सजा देख उसकी तारीफ करने वाली थी, कि इसका घबराया चेहरा देखकर उसकी परेशानी की वजह पूछ गई थी, जो इस वक़्त काफ़ी हद तक घबराई हुई लग रही थी। वो ये माया, तुम्हारे कमरे में कोई था, वो शख़्स पता नहीं कौन था। वो मेरे इतने करीब आ गया था, उसने मुझे हाथ लगाने की कोशिश की थी। वो सिसकती हुई वो बोली, जिस पर माया आँखें फाड़े उसे देखने लगी थी। क्या बात कर रही हो? कौन था मेरे कमरे में? मेरे कमरे में जाने की इजाज़त किसी को भी नहीं है। तुम ही कमरे में गई होगी ना? वो उसको देखते परेशानी से बोली, जिस पर उसने तेज़ी से हाँ में सर हिलाया था। हाँ, मैं तुम्हारे ही कमरे में गई थी, वही जो ग्रे कलर का है। उसकी बात सुनते ही माया की आंखें हैरत से बड़ी हुई थी, क्योंकि ग्रे कलर का रूम तो सिर्फ और सिर्फ इस मेंशन में शाहरुन कादूनी का ही था, जिसे सुनकर माया दंग रह गई थी। भला इसका भाई किसी लड़की के करीब आने की कोशिश क्यों करेगा? मगर दूसरी तरफ मारवी, जो कभी भी झूठ नहीं बोलती थी, अब भला वो क्या सफाई देती? और हैरत तो उस बात की थी कि वो शेर के कमरे में जाकर भी जिंदा वापस निकल आई थी, इसकी कच्चार से। अच्छा अच्छा, तुम रिलैक्स करो, देखो मेरी केक कटिंग का वक़्त आ गया है। चलो मेरे साथ। वो इसके आंसू साफ करते हुए इसे खींच कर टेबल के पास ले गई थी, जो लाउंज के दरमियान में रखा हुआ था। सारे ही इसके दोस्त इर्द-गिर्द खड़े होकर ज़ोर-ज़ोर से हैप्पी बर्थडे गुनगुनाने लगे थे, जब उसने मार्वी का हाथ पकड़ते हुए केक काटा था। केक काटते ही उसने सबसे पहले जिसके मुंह में केक डाला था, वो कोई और नहीं बल्कि शाहरुन कादूनी था, जिसको देखकर एक दफ़ा फिर मार्वी के जिस्म में कपकपी तारी हो गई थी। बुरी तरह से वो एक-एक कदम पीछे लेने लगी थी, जब माया ने झट से पलटते हुए बाकी का केक का हिस्सा उसके मुंह में डाला था। अपने डर को पसे-पुश डालते उसने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट सजाते वही केक का टुकड़ा थाम के माया के मुँह में भी डाला था, और बाकी का उसके मुँह पर लगा दिया था, ताकि खुद को भी खौफ से और उस आदमी की गहरी निगाहों से बाहर निकाल सके, जो यकटक इसको ही देखता जा रहा था। इसके गहरी नज़रें तो माया ने भी मारवी पर महसूस की थी, और उसको दाल में कुछ काला लग रहा था। आहिस्ता-आहिस्ता सभी घर जाने लगे थे, जब मारवी भी माया से ज़िद करने लगी थी कि इसको घर छोड़ आए, क्योंकि काफ़ी रात हो चुकी थी। रात के 10 बज चुके थे। पहले वो कभी बाहर नहीं रही थी घर से, मगर आज वो माया के साथ मौजूद थी, क्योंकि उसने उसकी ज़िम्मेदारी ली थी। इसकी रोनी सूरत देखकर माया को उस पर तरस आ ही गया था। आखिर वो दिन कब आएगा जब तुम मेरे घर रुकोगी? वो गहरी सांस भरते हुए बोल रही थी, जिस पर वो एक बार फिर मिन्नत करने लगी थी। प्लीज़ यार, मुझे घर छोड़ दो, वरना मेरे बाबा तो मुझे कहीं भी तुम्हारे घर दोबारा नहीं आने देंगे, और मैं ऐसा नहीं चाहती। वो मुंह बनाते हुए बोली थी, जिस पर वो कहका लगा गई थी, चलो मैं तुम्हें छोड़ के आती हूँ। अभी वो जा ही रही थी, उसके साथ बाही
پیچھے سے شاہرون کادوانی کی کرخت آواز آئی تھی جس نے ماروی کے قدم تک منجمد کر دیے تھے۔ کہاں جا رہی ہو مایا؟ بھائی وہ میں اپنی دوست کو گھر چھوڑنے جا رہی ہوں۔ میں نے اس کے بابا سے اس کی رسپانسبلٹی لی تھی کہ میں اس کو خود گھر چھوڑ کر جاؤں گی، اس لیے جا رہی ہوں اس کے ساتھ۔ وہ شاہرون کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، تمہیں پتہ ہے نا تمہاری جان کو خطرہ ہے، ہمارے ارد گرد کافی دشمن ہیں، اس لیے میں تمہیں اتنی رات کو تنہا باہر نہیں جانے دے سکتا۔ تم جاؤ، میں چھوڑ آتا ہوں اسے۔ اس نے ماروی پر گہری نگاہ ڈالتے ہوئے کہا تھا جب وہ رونے کو ہوئی تھی، جس پر مایا نے اس پر ترس کھاتے شاہرون کا دونوں آنی کو گورا تھا۔ بھائی آپ جو بھی کہہ لیں میں اس کے ساتھ جاؤں گی، اگر آپ کو ساتھ آنا ہے تو آپ آ سکتے ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے باہر نکل گئی تھی۔ پیچھے شاہرون کادوانی ضبط کر کے رہ گیا کیونکہ وہ کچھ لمحے اس پری وش کے ساتھ گزارنا چاہتا تھا، مگر اس کی بہن اس کو کوئی بھی موقع اس کے خیال میں نہیں دینا چاہتی تھی۔ پورے راستے اس کی گہری نظریں صرف اور صرف ماروی کے چہرے پر ہی ٹکی رہی تھیں۔ جیسے ہی اس کا گھر آیا اس نے چادر اپنے گرد کس کر لپیٹی اور بھاگ گئی تھی۔ جب تک وہ اندر نہ چلی گئی تھی تب تک وہ لوگ باہر ہی رہے تھے۔ اس کے ابو نے بھی باہر مڑ کر دیکھا تھا جہاں مایا ہاتھ ہلا رہی تھی۔ اس کے بچگانی حرکت پر وہ مسکرا کر اندر چلے گئے تھے۔ جب شاہرون کادوانی کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا اور اس کے گھر کو غور سے دیکھا تھا، اب تو اس کے گھر کا بھی معلوم ہو چکا تھا۔ وہ جب ہی چاہے مرضی یہاں آ سکتا تھا۔ وہ زیر لب سوچ کر مسکرا دیا تھا۔ اس کا دل تیزی سے دھک دھک کر رہا تھا۔ ایک ہفتے پہلے کے منظر کو یاد کرتے اس دن جو سب بھی ہوا تھا وہ اس کی سوچ سے باہر تھا۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم چاند کو تک رہی تھی جب دب کی آواز آئی تھی چھت پر سے۔ اس نے سمجھا کوئی بلی ہے۔ سر جھٹک کر وہ دوبارہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی تھی۔ جب اسے لگا اس کے پیچھے کوئی کھڑا ہوا ہے تو اس کی گردن کے بال تک کھڑے ہو گئے تھے۔ جیسے ہی وہ پیچھے مڑی کسی شخص کو دیکھتے وہ کوئی چیز مارنے لگی تھی جب اگلے شخص نے اس کے منہ پر اپنی بھاری ہتھیلی رکھتے اس کو دیوار سے ٹکایا تھا۔ وہ اس چیز کو پکڑ لیا تھا۔ چھوڑو مجھے، وہ ممنائی تھی۔ چھوڑنے کے لیے تو نہیں پکڑا ہے۔ وہ اس کے ایک ایک نقش کو ازبر کرتا ہوا بولا تھا۔ اس من موہنے چہرے نے ایک ہفتے سے اس کی نیند حرام کر رکھی تھی۔ نیند تو جیسے اس کی پلکوں سے روٹھ ہی گئی تھی۔ اب جب اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا تو دل کو قرار آیا تھا۔ دل کر رہا تھا اس کے ہر ایک نقش کو اپنے لبوں سے چھو کر اپنے دل کی تشکنی مٹائے، مگر جانتا تھا اس سب میں اس لڑکی کی جان پر بن آئے گی۔ جیسے ہی ماروی نے اس شخص کا چہرہ دیکھا تو اس کا وجود برف کی مانند جم چکا تھا، کیونکہ سامنے کوئی اور نہیں شاہرون کادوانی تھا۔ اس کی دوست کا بھائی اس کے گھر میں اس رات کے پہرے کیا کر رہا تھا، یہ سوچ کر اس کا دماغ معاف کر رہی تھی۔ نظریں تیر کی تیزی سے دروازے کی جانب گئی جہاں وہ شاید کنڈی لگا آیا تھا، اور اسے احساس تک نہ ہوا تھا اتنی خاموشی سے وہ کیسے آ سکتا تھا۔ یہی سوچ رہی ہوگی نا کہ میں اتنی خاموشی سے کیسے آ گیا ہوں۔ تو بتا دوں یہ میری کوالٹی ہے کہ میں بغیر چھاپ کے کہیں بھی پہنچ سکتا ہوں اور کسی کے دل میں بھی۔ وہ اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹاتا ایک دم اس کے لبوں پر جھکتا ہوا بولا تھا۔ وہ اتنی شدت سے جھکا تھا کہ وہ پھڑ پھڑا کر رہ گئی تھی اور اسے دور دھکیلنے لگی تھی، مگر وہ تو جانے کب کا پیاسا تھا جو اس سے دور ہی نہیں ہو رہا تھا۔ ایک دھکا مار کے ماروی بری طرح سسک کر دور ہوئی تھی۔ آواز نہایت آہستہ تھی۔ یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں اس کے ماں باپ کمرے کے اندر داخل نہ ہو جائیں، اور اگر ہو جائیں تو یہ سوچ ہی سوہانے روح تھی کہ اس کے ماں باپ اس پر بالکل یقین نہ کرتے تھے کہ کسی غیر مرد کو اس کے کمرے میں دیکھ کر۔ آپ پلیز یہاں سے چلے جائیں، آپ میری دوست کے بھائی ہیں، پلیز میرے ساتھ ایسا مت کریں۔ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، کتنی بار کہوں میں آپ کو، میں آپ لوگوں کے دل بہلانے کی چیز نہیں ہوں۔ میں انسان ہوں، مجھے بھی درد ہوتا ہے۔ وہ آخر چیخ پڑی تھی جب وہ گھٹنوں کے بل اس کے آگے بیٹھا تھا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں کچھ نہیں کہتا، نہ تمہیں تب تک چھوؤں گا جب تک تم میرے نکاح میں نہیں آ جاتی، تو اس بار نکاح کے لیے تیار رہنا۔ وہ اس کو گہری نگاہوں سے دیکھتا ہوا بولا، جس پر وہ جھٹکے سے اس کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ کیا؟ وہ حیرت سے چلائی۔ ہاں بالکل ٹھیک سنا تم نے، نکاح۔ اب میں نکاح کے بعد ہی تمہارے قریب آؤں گا اور تمہیں مجھ سے نکاح کرنا ہوگا۔ انکار کی کوئی صورت نہیں۔ اگر تم نے انکار کیا تو یاد رکھنا کہ نہ تمہارے لیے اچھا ہوگا اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کے لیے۔ یہ کہتا وہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ پیچھے وہ ساکن سی وہیں مجسمہ بنی بیٹھی تھی۔ اگلے دن وہ تیز بخار میں پنک رہی تھی۔ اس نے یونیورسٹی جانے کی بھی زحمت نہیں کی تھی۔ اس کی بہنیں بھی اس کو دیکھ کر پریشان تھیں۔ جب اس کی والدہ نے اندر آتے اسے اطلاع دی کہ تیار ہو کر باہر آ جاؤ، وہ کشمکش سے اپنی والدہ کو دیکھنے لگی، مگر ان کی کہی پر عمل تو کرنا تھا، اس لیے نہا دھو کر کپڑے بدلتی باہر آئی۔
जहाँ एक खूबरूसी नहायत सोबर किस्म की औरत मौजूद थी। साथ में माया को देख के उसकी आंखें हैरत से बड़ी हुई थी, जो इसको दूर से देखते हाथ हिला गई थी। वो आके अपने बाप के पास बैठ गई थी। जब उस औरत ने बोलना शुरू किया था, भाई साहब, हमें बस आपकी बेटी चाहिए। इसको हम अपनी बेटी बना के रखेंगे। शाहरून और माया के माँ बाप तो जिंदा नहीं है। मैं ही एक इनकी खाला मौजूद हूँ, इसलिए मैं ये रिश्ता लेकर आई हूँ। मैंने इस बच्ची को माया की बर्थडे पे देखा था, तो मेरे दिल में आया कि मैं इसको अपने घर की बहू बनाऊं, इसलिए अपनी बेटी को हमारी झोली में डाल दें। वो इनकी तरफ देखते हुए उम्मीद भरे लहजे में बोली थी, जिस पर उन्होंने एक नज़र मारवी को देखा था, जो खुद भी इन्हीं की तरह हैरान थी। मगर इनको ये भी एहसास था कि खुशकिस्मती बार बार किसी के दर का दरवाज़ा नहीं खटखटाती। उन्होंने कुछ सोचने के लिए वक़्त मांगा था, मगर वो दिल ही दिल में इकरार करने की तय कर चुके थे, क्योंकि इसके अलावा इनकी और भी 2 बेटियां थीं। इन्हें इनकी भी शादी करनी थी। ज़ाहिर सी बात है, अगर एक बेटी की शादी अच्छे घर में हो जाती तो बाकियों के रिश्ते भी अच्छे ही घर में होते और इनकी भी जिम्मेदारी से जल्द बस सबको दोष हो जाते। मारवी से पूछने के बाद अगले ही दिन वो हाँ कर चुके थे, जबकि माया के तो पाँव ही ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे, क्योंकि वो इसकी भाभी बनकर इसके घर आने वाली थी। उन्होंने बात की थी कि वो रुखसती साथ ही चाहते हैं, जबकि मारवी के अब्बा ने इस बात पर इनकार किया था, क्योंकि अभी इसकी स्टडी नामुकम्मल थी। इसलिए शाहरून की खाला ने कहा था कि वो वहाँ रहकर भी अपनी स्टडी जारी रख सकती हैं। इसलिए एक ही हफ्ते के अंदर अंदर उन्होंने शादी के सारे इंतजाम तय कर लिए थे। जैसे ही माया ने शाहरून को मेहंदी की पिक्स दिखाई मारवी की, तो उससे रहा नहीं जा रहा था। उसका दिल कर रहा था उड़कर इस तक पहुंच जाता, मगर उसको अपने ऊपर बंद बांधना था, अपनी शिद्दतों के दरिया को लगाम देनी थी, क्योंकि इन्हें निकाह से पहले इसको हाथ नहीं लगा सकता था। इसी चीज़ का वादा किया था उसने, मगर कल जब वो इसकी दस्तरस में होती तो उसके किस किस पोर को छुएगा वो इस बात का अंदाज़ा नहीं कर सकता। सरशारी से उसका चेहरा जगमगा रहा था, जिसकी बलाएं माया ने आंखों ही आंखों में ली थी। इसका भाई पहली बार जिंदगी में इसे दिल से खुश नजर आ रहा था, वरना इन दोनों ने ही बहुत सी मुश्किलें झेली थी। अपनी ज़िंदगी को हाथों पे लेकर चलता था इसका भाई। इसकी जान बचाने के लिए उसने क्या कुछ नहीं किया था। अंडरवर्ल्ड में जा जा पहुंचा था, गैर कानूनी काम किए थे, मगर अब वक़्त आ गया था कि वो इस सब गंदे धंधे को छोड़कर अपनी लाइफ की तरफ ध्यान दे। और यकीनन मारवी वो ऐसी रोशनी थी जो इसे दलदल से निकालकर अच्छाई की तरफ ले जाती। इनकी शादी धूमधाम से हुई थी। इस एक हफ्ते में वो बिल्कुल भी यूनिवर्सिटी नहीं गई थी। इसने लीव ले रखी थी। माया बीच-बीच में जाती रहती थी, मगर इसने किसी को कान खबर नहीं होने दी थी कि इसके भाई की शादी हो रही है। यकीनन अगर वो क्लास में किसी को बता भी देती तो वो मारवी का जीना हराम कर देते, और वो ये बिल्कुल नहीं चाहती थी। इसलिए वो तब तक खामोश रही जब तक शाहरून कादवानी की वेडिंग न्यूज़ मीडिया पर ब्रेक नहीं हो गई थी। हर तरफ इसकी शादी का चर्चा था। मीडिया के कई लोग इसकी शादी में आए थे। इसने ग्रैंड हॉल में बुकिंग करवाई थी, जो बहुत आलीशान था, और सबकी ज़ुबान ज़िद आम पे इसकी मशहूर असाशात और डेकोरेशंस थी। हर कोई मारवी की किस्मत पर रशक कर रहा था, मगर वो दिल में बुरी तरह खौफज़दा थी कि जाने आज वो इसके साथ क्या सलूक करने वाला था। वो इस छुई मोई सी लड़की को अपने पहलू में देखकर खुशी से फूले नहीं समा रहा था। निकाह आनन फानन हो चुका था और वो जल्दी ही रिश्ता अज़दवाज में बंध चुके थे। वो साथ ही मारवी के हाथ को अपने हाथ में लेकर थाम चुका था, सबकी नज़रों से बचाकर, जिस पर वो कसमसा कर रह गई थी। क्या कर रहे हैं, छोड़ें मुझे, सब देख रहे हैं, वो इसके कान में मनाते हुए बोली थी, जिस पर वो ऐसे बन गया था जैसे उसने कुछ सुना ही नहीं हो। क्या कहा? मुझे आवाज़ नहीं आई तुम्हारी, वो इसे तंग करने को बोला, जिस पर वो देख कर रह गई। तंग करने का मौका तो ये शख्स हाथ से जाने नहीं देता। तंग तो तुमने मुझे किया है लड़की, हर वक्त तंग करके रखती हो। तुम्हारी यादें हों या तुम्हारी बातें हो, मेरे जहन से जाती ही नहीं, मगर आज रात मैं तुम्हें तंग करने का इरादा रखता हूँ, और तुम एक लम्हे के लिए भी सो नहीं सकोगी, ये सोचना भी मत। वो इसकी तरफ देखते हुए शरीर लहजे में बोला था, जिसने इसकी अच्छे से ओसान खता कर दिए थे। रात को जब माया इसको इसके कमरे में छोड़कर आई तो उसने फ़ौरन माया का हाथ थाम लिया। प्लीज़ माया, मुझे छोड़कर मत जाओ, मुझे डर लग रहा है। वो घबराई हुई सी, वो जिस पर माया का दिल क्या इसे खूब तंग करे, मगर आज रात की उसने उसको अपने भाई के लिए छोड़ दिया था। कुछ नहीं होता मेरी जान, वो बहुत प्यार से रखेंगे तुम्हें, बहुत मोहब्बत करते हैं वो तुमसे। मैंने अपने भाई को कभी किसी के लिए इतना बेसब्रा नहीं होता देखा जितना वो तुम्हारे लिए तरसते हैं, और प्लीज़ तुम इन्हें खुश रखना मेरी जान। मेरे भाई ने बहुत से दुख देखे हैं, इस
اس زندگی میں شاید تم ان کی پہلی خوشی ہو۔ اس خوشی کو ہاتھ سے جانے مت دینا، وہ نیم آنکھوں سے کہہ کر جا چکی تھی۔ پیچھے وہ کشمکش کا شکار تھی کہ اگر وہ اتنے ہی دکھ جھیل چکا تھا تو اس نے ایسے ہی کیوں چنا تھا مجھے؟ وہ تو کسی بھی امیر لڑکی سے شادی کر سکتا تھا۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوا تھا، اپنی شیروانی اتار کر پھینکتے اس نے ماروی کو دیکھا تھا، جو آنکھیں اور منہ پھاڑے سے دیکھ رہی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ حیرت سے اچھلی تھی۔ وہی جو آج رات کرتے ہیں، سہاگ رات منانے والا ہوں۔ وہ بیڈ پر آتے آرام سے اس کی جویلری سے آزاد کرتے ہوئے بولا تھا اور فوراً اسے ایک نائٹی تھمائی تھی۔ جاؤ اسے پہن کر آؤ۔ یہ کیا پاگل ہے؟ میں یہ پہن کر آؤں گی؟ یہ تو اتنی چھوٹی ہے۔ وہ شرم سے دوہری ہوئی تھی۔ بولی تو تمہیں اس میں ہی دیکھنے والا ہوں، کوئی انجان شخص تو نہیں؟ وہ اس کو واش روم میں دھکیلتے بولا۔ جیسے ہی وہ باہر آئی تو اس کی نظریں اپنے اوپر گڑے دیکھ وہ دوبارہ اندر بھاگنے لگی تھی۔ جب اس نے اس کو اٹھاتے بیڈ پر لا پٹکا تھا۔ جانم، آج کی رات تو سوچنا بھی مت، تم صرف میری ملکیت ہو، شاہرون کادوانی کی۔ وہ اس کی گردن پر جلتے ہوئے لب رکھتے ہوئے بولا تھا۔ ایک ایک کر کے وہ گہرائی میں جا رہا تھا کہ جس نے ماروی کی جان نکال دی تھی۔ آپ نے مجھے ہی کیوں چنا؟ وہ نیم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ اس کی شدتوں سے وہ بے حال ہو چکی تھی۔ کیونکہ تم میری زندگی کا حاصل ہو، جو کسی بھی بناوٹ سے پاک ہے، اور میں تمہارے ہی ساتھ اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ جو محبت مجھے تم سے ہوئی ہے، آج تک کسی اور سے نہیں ہوئی۔ نہ ہی میں نے کبھی کسی کو محبت کی نگاہ سے دیکھا، مگر تم وہ واحد اور پہلی عورت ہو جس پر میں اپنا تن من نثار کرنے کے تیار ہوں، اور تم سے بھی ایسا ہی چاہتا ہوں۔ کیا تم میری ہمسفر بنو گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے؟ اس کے آنکھوں میں ایسے سچائی تھی کہ وہ ایک پل کے لیے بھی اس کو انکار نہ کر سکی تھی، اور اپنا آپ اسے سونپ گئی تھی۔ پوری رات بیتتی رہی اور وہ اس کو اپنی محبت میں بھگاتا رہا، کبھی اس کی آنکھوں کو چومتا، کبھی لبوں کو، کبھی اس کی گردن کو اپنی شدتوں کا نشانہ بناتے۔ وہ اس کو پوری رات بھگوتا رہا۔ وہ اس کی محبت میں پوری طرح سے ڈوبتے ہوئے گلنار ہو رہی تھی۔ ایک کے بعد ایک شدتیں وہ اس کے اندر منتقل کرتا وہ اس کے اپنے رنگ میں رنگ رہا تھا، جبکہ وہ محبت بھری نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی جس نے اس کو بہت قیمتی گڑیا کی طرح سمیٹا تھا۔ میں ہمیشہ آپ کی بن کے رہوں گی شاہرون، آپ بھی کبھی مجھ سے بے وفائی مت کریے گا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی تھی، جس پر وہ اس کی آنکھوں پر لب رکھ گیا تھا۔ تم میرا عشق ہو جس سے میں صرف وہاں کر سکتا ہوں۔ بے وفائی کا مرتکب ٹھہرا تو اسی دن تمہارے قدموں میں جان دے دوں گا۔ یہ وعدہ ہے شاہرون کادوانی کا۔ وہ اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں لیتا ہوا بولا تھا اور اس کی سانسوں کو ایک ایک کر کے اپنے اندر اڑیلنے لگا تھا۔ وہ سسک رہی تھی، ساتھ ساتھ ماروی بھی اس کی شدت سہتے اس کے ناخن شاہرون کادوانی کی کمر میں دنستے جا رہے تھے، مگر اس نے ماروی کلائیوں کو ایک ہاتھ میں تھام کے اس وقت پوری طرح اپنے اندر سمو لیا تھا اور لائٹ آف کر دی تھی۔ اس گہری رات میں ان دو پریمیوں کا ملن ہوا تھا جنہیں ہمیشہ ایک سچی محبت کی حسرت رہی تھی۔ آج ان دونوں کی حسرت پوری ہو چکی تھی۔